शेर समाज वाले इंशाल्लाह महसूस होंगे, दुआ से नवाज देना इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर ये चाहो कि सब तक रसूल सरकार आए तो अभी भी वक्त है, आ जाओ सादिकीन के साथ, इसीलिए तो किसी को थकन नहीं होती। हाय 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 वाह। इसीलिए तो किसी को थकन नहीं होती, सफर में रहते हैं सज्जाद ज़ायरीन के साथ। फकत ये मुआवजा जिक्र गमे हुसैन का है, जनाब फातिमा बैठी है सामईन के साथ। जनाब फातिमा बैठी है सामईन के साथ। उदुए आल में उनका शुमार भी कीजिए, उदुए आल में उनका शुमार भी कीजिए। फरेब करते हैं आसिफ जो मोमिनीन के साथ, इसीलिए तो किसी को थकन नहीं होती। बहुत अच्छा जिंदाबाद। जनाब आसिफ जलाल बुलोई साहब कितनी जल्दी रशा आप तक पहुँचा रहे थे। मुझे हुक्म हुआ है कि करबला मोहल्ला पर जो एक शेर पढ़ा हमारे रजा साहब मोहम्मद थोड़ा सा तो एक शेर के लिए मैं उनको आवाज़ दे रहा हूँ कि वो शेर मोहम्मद के सामने पेश करें। मेरे मोहतरम जनाब रजा पाकरी साहब से आवाज़ दे रहा हूँ कि भेजी है अज़ादार ने लानत यजीद पर, फुर्सत मिली है जब भी दरूद और सलाम से अपनों पर मोहम्मद आलैहि। जनाब ज़ैनब वाला आवाज़ बुलंद सलमान। शायरी ये नहीं है कि अभी और लिख के जो शायरी होती है वो होती है। एक शब्द पढ़े बाबा का गमे हुसैन को जोड़ा है इस तरह दिल से, हमें हुसैन को जोड़ा इस तरह दिल से। दूसरा जहन में रह जाएगा इंशाअल्लाह डॉक्टर साहब। गमे हुसैन को जोड़ा है इस तरह दिल से, रखा न बाल बराबर का फासला सज्जाद, रखा न बाल बराबर का फासला सज्जाद। हजार कोशिशें करने के बाद भी जालिम सवाल तुमसे न बैठ कर सका सज्जाद। हजार कोशिशें करने के बाद भी जालिम सवाल तुमसे न बैठ कर सका सज्जाद। वो कौन चुना मजसो मातम वफा करे, वो कौन चुना मजसो मातम वफा करे। रब से दुआएं जिसके लिए फातिमा करे, रब से दुआएं जिसके लिए फातिमा करे। और फिर पेश कर रहा हूँ, बिल्कुल हक बात कहने की लोग गए हासिल क्षमा फरमाएं। रब से दुआएं जिसके लिए फातिमा करे, उसको अलम के बाद भी जाने का हक नहीं। उसको अलम के बाद भी जाने का हक नहीं, जो शब्द अपने भाई से मिलकर दफा करे। उसको अलम के बाद भी जाने का हक नहीं, जो शब्द अपने भाई से मिलकर दफा करे। इस वास्ते जमीन पर सुकूनत अली की है, इस वास्ते जमीन पर सुकूनत बहुत बड़ी बात कही है। इस वास्ते जमीन पर सुकूनत अली की है, जितने नबी हैं सबको जरूरत अली की। जितने नबी हैं सबको जरूरत अली की है। और मेराज में रसूल ने महसूस ये किया, इंसान को क्या खुदा को जरूरत अली की। करबला में मैंने कहे थे वो बनवाइए कमल भाई की
बोल दो सुनिए। एक शेर में ऐसा है कि आपने साथ भी थे, मौलाना भी थे, कोई ये नहीं कह सकता कितनी बार पढ़वाया गया होगा भाई की मेहरबानियों में। क्या लखनऊ में भी 25 बार पढ़े थे। जब से हुसैन तुमने बसाई है करबला, ये बुरी दौर है, शायद मतलब इसी दौर के लिए हुआ था। जब से हुसैन तुमने बसाई है करबला, इंसानियत के ज़हन पर छाई है करबला। हुसैन तुमने बसाई है करबला, इंसानियत के ज़हन पर छाई है करबला। और खेलने लगाए बाद में, पहले हुसैन ने। अगर नमाज में किसी की रस्मी एक ईद भी है तो नमाजी होती, शेर मुलाका फरमाए खेलने लगाए बाद में, पहले हुसैन ने वाजिब रकम की जितनी चुकाई है करबला, वाजिब रकम की जितनी चुकाई है करबला। और ये ज़ाहिरों की भीड़ मुकम्मल दलील है इंसानियत के ज़हन पर छाई है करबला, इंसानियत के ज़हन पर छाई है करबला। और ये आखिरी शेर, इंसानियत के ज़हन पर छाई है करबला, इसको मिटा ना पाएगा कोई अजीज अब, इसको मिटा ना पाएगा कोई अजीज अब। भाई बहन ने मिलकर बनाई है करबला। बढ़ जाती है मकानों में ऐसे मता की शान, और इस बात से इनकार कोई कर नहीं सकता, आला है दो जहां में शहे करबला की शान। अल्लाह यकीनन जिस जगह पर जिक्र अहले बैत होता है रहमत मुसलसल नाज़िल होती हैं। आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए मैं आवाज़ दे रहा हूँ निहायत ही अदब एहतराम के साथ मोहतरम जनाब आली जनाब रहमत हुसैन साहब लखनवी से कि वो तशरीफ लाएं। तमाम मौलूदीन इनके इस्तक़बाल में हज़रत मोहम्मद منابیب خدا ختم الانبیاء بآواز بلند سلام ألم تر أنت المقصد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللهم الرجيم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني الهاشمي الطيب سيد الثقلين إمام الحرمين محمود رب المشرقين والمغربين صاحب قاب قوسين نبي الكونين جد الحسن والحسين بالقاسم الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا
إقامتهم وعطشهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صلوا على محمد. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ماہ محرم کا چاند فلک پر نمودار ہو چکا. خدا سلامت رکھے برادران مولانا چمن صاحب کو کہ ہر سال امام علی مقام کے عزا کے استقبال کے سلسلے کی ویلیو سرمنی مقام کا کرتے ہیں. خدا ان مکانوں پر رحمت نازل فرمائے جہاں تذکرہ حسین. عزیزوں، یہ سال کرونا وائرس وبا کا سال. تمہید میں بالکل وقت نہیں لینا چاہتا. بہترین شعراء نے منظوم نظرانیہ خطر پیش کیا. منصور آپ اس سے سماعت فرما رہے ہیں. بہت مختصر گفتگو ہوگی لیکن توجہ طلب. یہ سال بڑا امتحانی سال ہے اور کربلا کا جو غم آپ مناتے ہیں، کربلا کو یاد کرتے ہیں. ابھی استاد ہزار باقی صاحب نے کربلا ہی کے حوالے سے کلام اپنی آخری شاعر تھے سب نے پیش کیا. آصف بھائی نے بھی، عامر صاحب نے بھی، ارمان صاحب نے بھی، ارمان صاحب نے اور رجل صاحب نے مسجد میں. تو کربلا جو آپ یاد کرتے ہیں، امام علی مقام نے کربلا میں جس امتحان سے گزرے ہیں، خدا شاہد ہے کہ انبیاء و مرسلین حسین کی گرد پاک نہ پہنچ سکے. تو کربلا کے حوالے سے یہ سال خطبہ وعظین، علماء، نوحہ خان، مرثیہ خان، شعراء حضرات، انجمن ہے ماتمی اور وہ مومنین جو فرش عزا بچھاتے ہیں، ذاکرین کو بلاتے ہیں، نوحہ خانوں کو بلاتے ہیں، عزاداری کا اہتمام کرتے ہیں، سب کے لیے امتحان کا سال. اور یہ سال طے کرے گا کہ فرزند رسول حالات جیسے بھی ہیں، مجمع محتاج نہیں ہے عزاداری حسین کے لیے. بڑا خطیب ضروری نہیں ہے، بڑا نوحہ خان ضروری نہیں ہے، بڑا تبرک ضروری نہیں ہے. دیکھیے ایک سے بڑے بڑے خطیب میں کس کو گناؤں. یہ تاریخ ہے جو خطابت روزہ خانی پہلے ہوتی تھی. میں مختصر عزاداری کی تاریخ سنا رہا ہوں کربلا کے حوالے سے. تنقیداً ہمارے برادر بزرگ جناب ذوالفقار احمد چمن صاحب کا حکم تھا کہ اشارہ دے دیجیے گا تاکہ مومنین عزادار یا نوحہ خان ہمارے ہندوستان کے بہت مشہور و معروف سفیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں اور بہترین شعراء یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور بہترین موجز حضرات پڑھے لکھے افراد بیٹھے ہوئے ہیں. عزیزوں، امام حسین علیہ السلام کی عزا کسی شے کی محتاج نہیں ہے. اور ایک جملہ میں کہہ دوں تمہید میں کہ اکثر و بیشتر لوگ بات کرتے ہیں کہ عزاداری کی حفاظت کیجیے، عزاداری کی حفاظت کیجیے. ارے کیا عزاداری کی حفاظت کیجیے گا؟ حفاظت اس کی جاتی ہے اگر کوئی چیز لامانس ہوتی ہے. حسین میں وارث زندہ عزاداری کی حفاظت نہیں کرنا ہے. ہم تو اپنے خلوص کو دیکھنا ہے، خلوص کی حفاظت کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ ہمارا کوئی ایسا فعل ہو، ہمارا ایسا کردار ہو، ہمارا ایسا بیان ہو، ہمارا ایسا افکار ہو، ہماری ایسی سوچ ہو، ہمارا ایسا انداز ہو کہ جو کربلا سے جدا ہو جائے. یاد رکھیے کربلا ہمیشہ امتحان مانتی ہے. کربلا دے کے بھی امتحان لیتی ہے، کربلا لے کے بھی امتحان لیتی ہے. ایک جملہ کہوں، میں تاریخ سناتا ہوں. پہلے روزہ خانی ہوتی تھی جو ایران وغیرہ سے ہم تک آئی ہے اور اس عزا کی مالکہ شہزادی کونین سلام اللہ علیہ ہے اور اس عزا کی بانی ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ ہے اور بانی عزا کے مددگار و معین اور پرسادار جو ہے وہ امام سجاد. یاد رکھیے سبت حسن حسری سے اس طرح کی خطابت جو آپ مجھ سے اندر سے خطیب سے آپ سماعت فرما رہے ہیں یہ ان سے چلی کہ اسی میں کوئی ایک آیت یا کوئی ایک حدیث لے کر اور اسی میں سوال اور جواب اور بعد میں بھی مسائل. یہ طریقہ رائج ہوا عزاداری کا یہ سبت حسن حسری. اس کے بعد بڑے بڑے نام ابن حسن نولوی صاحب سے لے کر غلام عسکری صاحب، طاہر جرمنی صاحب، مرزا محمد اطہر صاحب، فیروز حیدر صاحب، حیدر
मेहंदी हल्लौरी साहब, मैं किस किस के नाम लूँ, बड़े बड़े नाम गुजरे, नौहा खानी नाम ले लीजिए, अली मोहम्मद सच्चे से लेकर अली जिया से लेकर नाजिम हुसैन से लेकर आफाक हुसैन से लेकर इज्जत लखनवी से लेकर छज्जन साहब से लेकर फाजिल साहब से लेकर अजीज जाने मोहतरम नदीम सरवर हो, मीर हसन मीर हो, शादमान रजा हो, फरहान अली वारिस हो, अमीर हसन सफीर रजा आमिर हो, या हमारे सादिक हसन हो, और मैं किसी से नाम लूँ अजीज जाने मोहतरम, ये जो लोहे खान और ये बड़े बड़े मीर अनीस से लेकर आगे मैं चलता हूँ, सैयद हिमयरी हो, देवले फौजाई हो, फरस्तर हो, अल्लाह अकबर, असद कुमैती हो, अली सारे मोहतरम, ये सारे के सारे शोरा, ये सारे के सारे लोहे खान, ये सारे के सारे खतीब, ये सारे के सारे आजादार, एक के बाद आज वो लोग खाना बनाया था, इन्होंने फर्श आज़ा बिछाई। अच्छा वो लोहे खान और पढ़ते थे, क्या जवाब उनका नहीं, पूरे दुनिया में जवाब नहीं, बड़े सगीर के सबसे बड़े लोहे खान है। उसके बाद अल्लाह ने दूसरा पैदा कर दिया, जब वो चले गए क्या बड़े सगीर के लिए सबसे बड़ा एक खतीब गया, खतीब है, अब इसके बाद क्या होगा, उससे बेहतर खतीब दे दिया, खतीब के बाद खतीब, खतीब के बाद खतीब, लोहे खान के बाद लोहे खान, शायर के बाद शायर, फिर मीर अनीस आ गए, फिर मिर्जा अमीर आ गए, एक से खाए जमील मजहरी आ गए, अजीज सारे मोहतरम, अरे जुमला समातों के हवाले, ये आजादारी मोहताज नहीं है, इम्तिहान लेती रहती है, करबला एक से दोहरे नायाब पैदा करती रहती है, मर्सिया लिखने वाले, नौहे लिखने वाले, कलाम कहने वाले, खिताबत करने वाले, मातम करने वाले, आजादारी कायम करने वाले, तबरुक बांटने वाले, फर्शियदा बिछाने वाले, हुसैनियत तामीर करने वाले, इसी के लिए तभी तो शायर ने कहा शम्मा से शम्मा जले, सिलसिला जारी है, हम रहे यहाँ तक, ये आजादारी है। अक्सर व बेशतर शैतान हमेशा मोमिन को बनाने की कोशिश करता है, कह के वो तो थोड़ी बैठ जाएगा, साहिब ईमान को ही बैठाने आएगा, शराब खाने जुआ खानों के बाहर थोड़ी बैठेगा, आजाद खानों के बाहर आएगा, मस्जिदों के बाहर आएगा, जहाँ कुरानी दर्स हो रहा है वहाँ आएगा। क्यों? कहा भाई कुरान के करीब पहुँच गए तो ये सुधरा रहेगा, फरशादा पे चला गया तो सुधरा रहेगा। अजीज आले मोहतरम, ये जो हमारे जहन में खामा ख्याल आता है कि साहब मैं ऐसा हूँ ऐसा, अजीज आले मोहतरम, अरे ये सबक करबला से ले लो। करबला में ऐसे थे कि हर रिश्ता मौजूद था, आले मोहम्मद के घराने के भी थे, उनके दोस्त भी थे, उनके गुलाम भी थे, लेकिन क्या मंजिल है करबला की? जब करबला आ गए, हुसैन के दामन के, हुसैन के ज़ेरे साया आ गए, तो फिर कोई छोटा ना बड़ा, कोई अदना ना आना, न गोरा ना काला, अल्लाह अकबर। अरे जो दर्जा हुसैन ने अबू बकर गफ्फारी के गुलाम जॉन को दे दिया और बता दिया कि ये गुलामों के गुलाम को भी हुसैन इज्जत देते हैं। आगे दोस्त कर दूं, आज हमारे दरमियान ये जो दिक्कतें आ रही हैं, वजह क्या है? करबला किरदार साजी का नाम है, करबला बंदगी सिखाता है, करबला जिंदगी सिखाता है, करबला अखलाक सिखाता है, करबला मुसल्ले कायम कराता है, नमाजें कायम कराता है। करबला में ऐसी नमाज हुई कि तारीख में कभी ऐसी न नमाज देखी, न ऐसी जमात देखी, ऐसा बेजमा इमाम देखा, न ऐसे मामूम देखे। खुदा की कसम, करबला तो वो है कि अगर करबला में हुसैन अपनी कुर्बानी ना देते तो फिर ना ये नमाजें होती, ना नमाज की हुर्मत होती, ना ये कुरान होता, ना कुरान की हुर्मत होती, ना ये मस्जिद होती, ना मस्जिद की हुर्मत होती, ना ये काबा होता, ना काबे की हुर्मत
से तशरीफ हासिल किया। साहब ने फैसला का बैठे हुए दानिशवर अहबाब शोरा मोमिनीन उलमा आपके दरमियान हैं, पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज करूँगा। अभी मंजूम नजराने की पेश करने वाले आखिरी शायर, आखिरी मतलब उस्ताद हज़रत बाक़री साहब ने एक आखिरी कलाम में एक शेर में एक लफ्ज़ दे दिया, उसी लफ्ज़ पे मेरी तकरीर है। मैंने उसी वक्त मौजू को मुंतखब किया और आपके सामने मैंने गुफ्तगू छेड़ दी। ऐसी सवाल पढ़िए कि ताकि ये ना लगे, ये लगे कि आप सुनने के लिए आमादा हैं, इतनी देर से आप सवाल कर रहे हैं, आपके जहन और दिमाग थके हैं या आप उसी तरह से आमादा समात हैं। आपकी सलवात में निशानदेही की कि आप सुनना चाहते हैं। सुनिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा मिनल्लाह नूरुन व किताबुन मुबीन। अल्लाह कुरान में इस आयत के ज़ैल में इरशाद फरमा रहा है कि हमने कुरान और किताब को, नूर को और किताब को भेजा, नाज़िल किया। रसूल किताब और नूर को लेकर अल्लाह की तरफ से दो चीजें आई, एक किताब एक नूर। ये है आमद रसूल की बात कि रसूल आए तो दोनों चीजें लेकर आए, और जब रसूल दुनिया से गए तो दो चीजें छोड़ दी। साहब ने फैमो सका बैठे हुए हैं, पूरी तवज्जो चाहता हूँ आपसे। जब आए तो दो चीजें लेकर आए, किताब और नूर, और जब गए दुनिया से तो दो चीजें दे के गए, कुरान और अहले बैत। जुमला समातों की नजर करूं, नूर और किताब है और कुरान और अहले बैत ये अलग अलग नहीं है। जब आए थे तब भी दो चीजें लेकर आए, जब गए तो उन्होंने तो दो चीजें दे के गए। इसका मतलब अहले बैत तो कुरान कह लो या किताब और नूर कह लो। सलावत पढ़े मोहम्मद। मैंने पढ़ दिया और आपने सुन लिया, मैंने पढ़ा और आपने सुन लिया। लेकिन अगर कोई सवाल कर ले, तकरीर रिकॉर्ड होती है, लाइव टेलीकास्ट भी होता है, रकम भी की जाती है, तो एक पहले बैत हो सकता है कोई इतराज़ ना करे। अगर कोई गैर सवाल कर ले कि साहब पैसे आपने उसमें नाम तो दिया नहीं है, किताब से मुराद क्या है, नूर से मुराद क्या है, तो मैंने कहा साहब पहले आप तशरीह कर दें, बाद में मैं भी कुछ अर्ज करूंगा। उन्होंने किताब से मुराद कुरान है, नूर से मुराद मैंने कहा मौला अली। साहब हर मंजिल पे मौला अली को आप आगे रखते हैं, मौला का नाम तो नहीं है। तो मैंने कहा कुरान का नाम भी नहीं है। क्या सुनिए आप, सिर्फ किताब की बात है ना नूर की बात, ना कुरान का नाम। कुरान किताब है, सईदुल किताब है, लेकिन कुरान का नाम नहीं है। जैसे नूर में अली का नाम नहीं है, सिर्फ नूर की बात, किताब की बात। आपने किताब किस बुनियाद पर मान लिया कि कुरान है? किताबें तो बहुत सी है, किताबें तो बहुत सी हैं। हर किताब इससे मुराद हो सकती है या नहीं हो सकती, क्या कुरान ही हो सकता है? तो मैंने कहा इसकी दलील दीजिए, फिर मैं मौला अली की दूंगा। उन्होंने कहा इसलिए जितनी भी किताबें होती हैं दुनिया में, जितनी किताबें पाई जाती है, लाइब्रेरी आप कान डालिए, ढूंढ आइए, घरों की किताबें, लाइब्रेरी किताबें, जितनी भी किताबें हैं, हर किताब में जो कुछ लिखा हुआ है, तो किताब में जो लिखा है वो लिखा हुआ इबारत कहलाता है। हर किताब में लिखी हुई तहरीर इबारत है, लेकिन कुरान में लिखी हुई तहरीर आयत है। सुनने भाई आप मेरे साथ सुनिए, तो मैं बड़ी कीमती बातें मैं आपके अज़ान अली तक मैं मवाद देना चाहता हूँ। देखिए खतीब को, अगर वो खतीब है, मिंबर पर आया आले मोहम्मद की तारीफ है, खतीब दो जुमलों में लफाजी करके मजमे से जब चाहे दाद ले ले, लेकिन दाद मिलना खतीब को अच्छा लगता है, हक है खतीब का, शायर का। लेकिन कभी कभी कुछ ऐसी गुफ्तगू भी सुनिए कि फर्श आज़ा से कुछ देख लो।
مواد لے کے جائیے, کچھ مفہوم لے کے جائیے, کچھ دلیلیں لے کے جائیے, تاکہ یہ فرش عزا صرف کرسی کی جگہ نہیں ہے بلکہ درسگاہ حسینی ہے. بی ثانیہ زہرا کی ایجاد کردہ ہے. یہ جیتی جاتی چلتی پھرتی ایک یونیورسٹی ہے. تو کہا صاحب جب یہ طے ہو گیا کہ ہر کتاب کی تحریر عبارت ہے, قبلہ بیٹھے ہوئے ہیں, دانشور بیٹھے ہوئے ہیں, اور قرآن کی تحریر آیت ہے. آیت کے لفظی معنی کیا ڈکشنری میں؟ آیت کہتے ہیں نشانی کو, آیت کہتے ہیں نشانی کو. تو یہ کس کی نشانی ہے, یہ کس کی آیت ہے؟ تو کہا قرآن میں الحم سے لے کر والناس تک, الحم سے لے کر والناس تک. قرآن میں تقریباً 6666 آیتیں ہیں, 114 سورے ہیں, 30 پاروں پر مشتمل ہے قرآن. تو کتاب سے مراد آپ نے قرآن کو کیوں لیا؟ کہ اس لیے لیا کہ ہر کتاب کی تحریر عبارت ہے, اور قرآن کی تحریر اللہ توجہ فرما رہے ہیں. الف لام میم ذالک کتاب لا ریب فیہ, یہ کیا ہے؟ تو آیت اللہ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا یغشاها. کہ یہ کیا ہے؟ کہ یہ آیت اللہ ہے. میں الحم سے لے کر والناس تک کے قرآن کی تلاوت کرتا گیا. پہلی آیت پڑھی کہ یہ کیا ہے؟ کہ آیت اللہ. دوسری پڑھی کہ آیت اللہ. تیسری پڑھی کہ آیت اللہ. چوتھی پڑھی کہ آیت اللہ. میں نے اوسط پڑھی کہ آیت اللہ.
لیکن آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ تو میں نے آیت کے مصرع کی بات کی۔ اب آپ دیکھیں یہ نور کی شان کیا ہے اور اس کتاب کی شان کیا ہے۔ آج کی مجلس میں تو فتن جو وقت ملا بہت مختصر ملا، میں آپ کی خدمت میں تاریخ پیش کروں گا۔ بڑے بھائی کا حکم تھا کہ جو فضیلت کے طور پر میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، جو موضوع لیا ہے، اس کے لیے ہو سکتا ہے بہت سے نوجوان پہلی بار سن رہے ہیں، ان کے لیے معلومات فرش اعظم معلومات دیتا ہے ہر سال۔ عشر محرم جب سجتا ہے، فرش اعظم ممبر پہ خطیب آتا ہے اور مجمع جب بیٹھتا ہے تو ہر سال دل کا دریا بہتا ہے۔ تو یہ خطیب کا کمال نہیں ہوتا ہے، آل محمد کی تائید کا کمال ہے۔ سنے دائیں محترم، یہ تو مصداق کی بات ہے کہ کتاب سے مراد قرآن، نور سے مراد مولا، لیکن اب بات آئی فضیلت۔ استاد نے جو کلام میں لفظ معراج استعمال کیا، آج میں آپ کو ایک نئی معراج دکھاتا ہوں۔ یہ نئی معراج کیا ہے مولانا؟ معراج تو وہ سنتے رہتے ہیں، نظر دلاتے ہیں رسول خدا کی، قرآن میں بھی ذکر ہے، سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، کتنا بیٹھے ہوئے بندے کیا پاک بیٹھے ہوئے۔ یہ نئی معراج کیا؟ چمن بھائی اور آپ کو سلامت رکھے۔ آج میں تو فتن آپ کی جانب سے اس مجمع کو ایک تبرک وادی ملی صاحب دیں گے، ممبر سے میں ایک تبرک دینا چاہتا ہوں۔ ایک سلمان پڑھیے محمد والے آپ کے چہروں پہ آپ کی پیشانی پر نور ولایت مولا علی چمک رہا، اور مولا نے فرمایا جب میری محبت کے خون کی محسوس کرنا تو آپ نے اپنی ماں کے حق میں دعا کرنا، اگر ماں زندہ ہو تو خدمت میں اضافہ کرنا، ثواب کرنا۔ یہ عظیم دولت، عظیم نعمت جو ہم تک آئی ہے، یہ میری ماں کی نعمت، پاک دامنی کا نتیجہ ہے، پاک پرورش کا نتیجہ ہے۔ سنیے جناب، قرآن میں سورہ بقر، قرآن میں سب سے بڑا سورہ، سورہ کوثر سب سے بڑے سورے کی ایک آیت پڑھوں گا، یہاں سے تیسرا پارہ شروع ہوتا ہے۔ اہل نظر بیٹھے ہوئے سی بھائی، قبلہ، استاد، سب پڑھے لکھے افراد، ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ بہت بہترین اچھے سرجن ہیں اور بہترین مقرر بھی ہیں، امام حسین کے ساتھی بھی ہیں۔ اہل نظر بیٹھے ہوئے میں خاص تائید چاہتا ہوں، ڈاک مختصر دیجیے لیکن بات پہ غور زیادہ کیجیے۔ انشاءاللہ ہم لوگ موقع موقع دعوت جب مرضی ہوتی لے بھی دیتے، لیکن میں چاہتا ہوں آپ تک پیغام تبرک دینا چاہتا ہوں۔ سنیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن سے اور تفسیر قرآن سے ہٹ کے نہیں جاؤں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض۔ قبلہ بیٹھے ہوئے کیا مطلب ہے اس کا؟ پھر سے پڑھتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض۔ کیا مطلب ہوا؟ نوجوانوں کے ترجمہ کر رہا ہوں، اہل علم حضرات جانتے ہیں کہ ہم نے، یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت عطا کی، فوقیت عطا کی۔ کیوں عطا کی؟ یہ سبب اللہ جانتا، اللہ سے مجھے تو بتا ہے، ہم اس بحث میں نہیں جانا چاہتے۔ ہم تو صرف اتنا جانتے ہیں کہ اللہ نے کہا ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت اور فوقیت دی، برتری دی۔ یہ میرا بیان نہیں ہے، قرآن، اس کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ میرے بیان میں کج ہو سکتا ہے، غلطی ہو سکتی ہے، لفظوں کی نشستوں پر برخاست میں فرق ہو سکتا ہے، لیکن قرآن کے بیان میں نہ کسی لفظ میں، نہ زیر زبر میں، نہ اعراب میں کوئی فرق نہیں کر سکتا، اور جو کرے گا وہ دار اسلام میں نہیں ہے، وہ خارج از دین ہے۔ عزیزان محترم سنیں پوری توجہ کے ساتھ، اللہ نے کہا ہم نے بعض رسولوں کو بعض رسولوں پر فضیلت اور فوقیت عطا کی، تو اس کا ہم کو نظارہ بھی ملا۔ 1,24,000 نبی، لیکن سب رسول نہیں ہیں، ان میں 313 رسول ہیں، تو رسالت ایک عہدہ اور ہوا نا، اور 313 میں سب صاحب شریعت نہیں، سب علم نظم نہیں ہیں، سب صاحب صحیفہ نہیں ہیں، سب صاحب کتاب نہیں ہیں، سب صاحب تورات نہیں ہیں، سب صاحب زبور نہیں ہیں، سب صاحب انجیل نہیں ہیں، سب صاحب قرآن نہیں ہیں۔ پڑھا لکھا مجموعہ میرے سامنے بیٹھا ہے، آپ نے سمجھیں گے تو کون سمجھے گا؟ اب میں آپ کو تاریخ بتا رہا ہوں کہ یہ جو فضیلت کی باتیں ہوتی ہیں یہ سبب کیا ہے۔ دیکھیے ایک لفظ یاد رکھیے، اسی پر پوری تقریر مشتمل ہے۔
पूरी इसी पर तकरीर जो है हमारी टिकी हुई है, यही निज़ाम है। इस लफ्ज़ को ज़हन में बसा लीजिए तो मेरी तकरीर आप तक पहुँच जाएगी। एक होती है फजीलत, एक होती है फजीलत, एक होता है साहिब फजीलत। क्या समझ? एक होती है फजीलत, एक होता है साहिब फजीलत, और एक होता है सबब फजीलत। देखिए ये जुमले अगर आपके ज़हन में पहुँच गए तो मेरी तकरीर आप तक पहुँच जाएगी। एक सलाम पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। आने नजर बैठे हुए, एक है फजीलत, एक है साहिब फजीलत, एक है सबब फजीलत। दलील कमजोर हो तो चुप रहिएगा, अगर दलील मुहकम हो तो खामोश मत बैठिएगा। इसलिए दो मजमे हैं, एक गदीर का, एक सटीफा का। गदीर का मजमा खामोश नहीं बैठता, अरे वो भी खामोश ना बैठे जो हमेशा रहने वाले थे। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। हमारे में दखिन दखिन कहके हाथ उठाई दिया था, आप लोग हैरान, असल वाले भी हैं, नस्ल वाले भी हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो ये जुमले आप तक पहुँच गए इसी पर गुफ्तगू पे। अल्लाह ने 1,00,000 कितना बड़ा फिगर, 1,24,000 में सबको रिसालत की फजीलत से नहीं नवाजा, सबको साहिब सहीफा की फजीलत से नहीं नवाजा, सबको साहिब शरीयत नहीं बनाया, सबको उलुल अज़्म नहीं बनाया, सबको साहिब किताब नहीं बनाया। आसमान से 4 किताबें आई। इसका मतलब यह है कि जो नबी की फजीलत है उससे ज़्यादा रसूलों की है, जो रसूलों की फजीलत है उससे ज़्यादा साहिबान सहीफा रसूलों की है, जो साहिबान सहीफा रसूल है उससे ज़्यादा साहिबान शरीयत रसूलों की है, और साहिबान शरीयत रसूल है उनमें से और ज़्यादा फजीलत है साहिब तौरात की, साहिब ज़बूर की, साहिब इंजील की। और अगर सबसे बड़ी फजीलत की बात की जाए जनाब अहमद मुश्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो साहिब कुरान अज़ीज़ान मोहतरम, अब साहिब फजीलत कौन और फजीलत कौन, ये सुने और गुफ्तगू को मंजिल पे ले आओ। तौरेत सारी मंजिलें अल्लाह तय कर चुका। ये तौरेत जनाब मूसा को कैसे मिली, कभी गौर किया? कैसे मिली, कहाँ मिली? पढ़ा लिखा मजमा है, यही मैं पहुँचाना चाहता था। फजीलत, साहिब फजीलत, सबब फजीलत, इसको सुनिए और गुफ्तगू तमाम करूँ। जनाब मूसा साहिब तौरात मुकर्रर किए गए, इनका तयन हुआ, तकर्री हुई, तो इनको क्या मिली और कैसे मिली? अपने नौजवान भाइयों के लिए और यहाँ जो बैठे हुए हैं खाना खाने में और ऑनलाइन के जरिए जहाँ तक की नाज़रीन सुन रहे हैं उन सब के लिए फर्श अज़ाए इमाम हुसैन दरसगाह हुसैनी से मैं बता दूँ ताकि वो जवाब दे सके। जनाब मूसा को जब तौरेत के लिए इनका नाम सेलेक्ट कर लिया गया, इनका नाम चुन लिया गया, इन्हें मुअय्यन कर लिया गया, तो जिब्रील आए, कहा अल्लाह आपको नबूवत दे चुका, रिसालत दे चुका, साहिब शरीयत बना चुका, अल्लाह आपको साहिब तौरात बनाना चाहता है। तो फौरन सजदे में गिर गए, शुक्र खुदा अदा किया कि अल्लाह का शुक्र कि जो ये सारी फजीलतें मुझे अता कर रहा है। और उसके बाद जैसे सजदे से उठेगा जिब्रील लाओ लेकर आए हो क्या? उन्होंने कहा लाए वाए नहीं है, सिर्फ खबर देने आए। ना सुनने वाले बहुत रहा, बहुत खामोशी सुनिएगा, जब बात पहुंच जाए तो दाद दीजिएगा, नारा भी लगाइएगा। कहा लाओ, तो मैं लाया हुआ नहीं हूँ, तुम्हें खबर देने आया हूँ कि अल्लाह तुम्हें तौरात देने वाला है, साहिब तौरात बना रहा है। तो कहा फिर कैसे कब मिलेगी? कहा चूंकि तुम हो साहिब फजीलत और तौरात है सबब फजीलत। नहीं तो फरमा रहे, क्या तौरात है सबब फजीलत। और देखिए जो साहिब फजीलत होता है वो सबब फजीलत तक चल के जाता है। अगर वो